हमने कैंसिलेशन की थी थेरेपी वर्क्स की टीम तो ऑनरेबल कोर्ट ने उसमें नोटिस इशू करके आर्गूमेंट करने के बाद और जो हमारे कंटेंशन थी वो उसमें नोट करवाए देखेंगे आगे। ठीक है, तो इसमें आप लोगों के आर्गूमेंट्स क्या है वो भी थोड़ा सा बता दीजिए। हमारा मेन आर्गूमेंट ये था कि इन्होंने जो कोर्ट से बेल लेते हुए एडिशनल सेशन जज में मिस रिप्रेजेंट किया। ये सेटल्ड लॉ है कि जब भी कोई सब्सिक्वेंट बेल रिलेटेड फाइल होगी तो आपको सर्टिफिकेट देते हैं नीचे, इसमें आप क्लियरली ये चीज़ मेंशन करते हैं कि ये ऑलरेडी कोई दूसरी बेल किसी और कोर्ट में, ताकि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ना हो। लेकिन ये जितनी बेल पिटिशन उन्होंने फाइल की डिस्पाइट द फैक्ट कि उनके नॉलेज में था कि ऑलरेडी जो एक्यूज के वालिद और वालदा हैं उनकी बेल पिटिशन डिस्मिस हो चुकी है, उन्होंने इस चीज़ को मेंशन नहीं किया। ये हमारा मेन लीगल पॉइंट था। उसके बाद जो फैक्चुअल और मेरिट्स की बात है वो हम फर्दर बात नहीं करेंगे। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाज़रीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस जो अब हाई कोर्ट पहुंच गया है और आज हाई कोर्ट में पहली समाअत थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक ने ये समाअत की है। कल जब पटिशन आई थी तो उस पटिशन में जो नूर मुकद्दम जो मकतूला हैं उसके वालिद शौकत मुकद्दम की जानिब से ये लिखा गया था कि उनको थ्रेट्स आ रही हैं उन मुल्ज़मान से जो थेरेपी वर्क के जो जिन मुल्ज़मान की ज़मानत हुई है, उनमें CEO जो ताहिर महमूद भी शामिल हैं। 6 मुल्ज़मान जिनको एडिशनल सेशन जज ने ज़मानत दी थी। उस पिटीशन के आने के बाद आज उस पर समाअत हुई है। उस समाअत का आंखों देखा अहवाल मैं आपके सामने रखता हूँ। जो इनके लीडिंग काउंसिल हैं शाह खावर, वो आज कमरे अदालत में मौजूद नहीं थे। ताहम उनके साथ भी जो वकील हैं बैरिस्टर कासिम नवाज अब्बासी, वो भी एक सीनियर वकील और बड़े केसेस में हमने उनको देखा है वो पेश होते हैं, वो आज अदालत के सामने पेश हुए हैं। शौकत मुकद्दम जो नूर मुकद्दम के वालिद हैं वो भी 9 बजे से पहले ही यहाँ पे कमरा अदालत में मौजूद थे केस की समाअत, क्योंकि इस केस में वो पटिशनर हैं इसलिए वो कमरा अदालत में मौजूद थे। 9:32 पर जो है वो कोर्ट शुरू हुई। ताहम 9 तकरीबन 40 मिनट पर जो केस कॉल हुआ और 5 से 7 मिनट की ये समाअत थी, जिसमें अदालत ने पहले इस केस को सुना और उसके बाद जो है वो इस केस में नोटिस वो है वो जारी किए हैं। बैरिस्टर जब केस कॉल हुआ तो बैरिस्टर कासिम नवाज अब्बासी जो है वो रोस्ट्रम पे आए और उन्होंने सबसे पहले अदालत को केस से मुतल्लिक बताना शुरू किया और केस का जो बैकग्राउंड है वो पिटीशन के जो फर्स्ट पेज है उसी पर लिखा हुआ था और वही FIR का मतन है। उस बैकग्राउंड में तफसील से मैं नहीं जाता, लेकिन सिर्फ उन्होंने ये बताया कि ये इवेंट कैसे हुआ, कैसे आगे चला और किस तरह जो है FIR दर्ज हुई और किस तरह मुल्ज़मान के खिलाफ जो पुलिस ने कार्रवाई या उनकी गिरफ्तारियां की वो हुई, ये उन्होंने बताया। और उसके बाद 2-3 मेजर पॉइंट्स जो हैं वो कासिम नवाज अब्बासी जो हैं उनकी जानिब से अदालत के सामने रखे गए। एक तो उन्होंने कहा कि मिसलीड किया है जो थेरेपी वर्क के 6 मुल्ज़मान हैं, उनके जो वकला हैं जो काउंसल्स हैं, उन्होंने एडिशनल सेशन जज को मिसलीड किया है। और इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि ये जो केस है किसी और जज जो हैं वो उन्होंने जो को अक्यूज थे इनकी ज़मानत किसी और जज ने ली थी। को अक्यूज में जाकिर जाफर और असमत आदम जी हैं, जिनकी ज़मानत एडिशनल सेशन जज मोहम्मद सुहेल ने वो मुस्तरद की थी, खारिज की थी जुलाई में। और अब जो ज़मानत खारिज की गई है वो एडिशनल सेशन जज अता रबानी है। बैरिस्टर जो कासिम नवाज अब्बासी हैं उनकी जानिब से ये भी अदालत को बताया गया कि सप्लीमेंट्री जो स्टेटमेंट्स थी, उसके अलावा CCTV, उसके अलावा CCTV जो CDR थी, फ्रांसिक रिपोर्ट्स हैं, DNA जो है वो टेस्ट हैं, इन तमाम के बाद जो इन्वेस्टिगेशन जो तहकीकात करने वाले इदारे हैं पुलिस ने, उनके बाद को जो मरकजी मुल्ज़म है ज़ाहिर जाफर, उसके साथ 11 जो मुल्ज़मान हैं उनको गिरफ्तार किया। उन 11 मुल्ज़मान में 2 उसके वालिदैन हैं, एक खानसामा है, एक चौकीदार है, एक माली है और 6 ये जो थेरेपी वर्क के एक CEO हैं और 5 उसके मुलाजमीन हैं, ये शामिल हैं। 11 मुल्ज़मान को जो है वो उसके बाद जो है वो गिरफ्तार किया गया। इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि जो पिटीशन थी उस पिटीशन में उन्होंने मेंशन नहीं किया था कि ये जो बेल है
اس کے علاوہ جو کو اکیوزڈ ہیں اسی کیس میں ان کی بیل دوسرے جج صاحب نے خارج کر دی تھی. یہ پٹیشن میں باقاعدہ مینشن جو ہے وہ نہیں کیا گیا تھا. یہ عدالت کے سامنے انہوں نے رکھا. تو اس جو پوائنٹ تھا عدالت جو جسٹس عامر فاروق ہیں انہوں نے جو ایک ہی سوال کیا کہ یہی کہ کیا دوسری جو بیل ہے کسی اور جج نے سنی تھی. تو اس پر انہوں نے کہا جی بالکل دوسری بیل کسی اور جج نے سنی تھی. لیکن اس میں ایک جو کلیئرٹی میں آپ کو دے دوں کہ جس دن جو تھراپی ورک کے لوگ ہیں ان کی ضمانت کی درخواستیں وہاں پہ لگی ہوئی تھیں, بیل آرگو ہو رہی تھی, تو جو پبلک پروسیکیوٹر ہیں حسن ان کی جانب سے یہ آبجیکشن ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی کے سامنے رکھا گیا تھا. پٹیشن میں اگرچہ جو پٹیشنرز ہیں انہوں نے نہیں لکھا ہوگا اور یہ ان کا اسٹانس بالکل ٹھیک ہوگا, لیکن ڈیورنگ پروسیڈنگ ایڈیشنل سیشن جج کے سامنے یہ پوائنٹ حسن نے رکھا تھا کہ کیونکہ جو ذاکر جعفر ہیں اور عصمت آدم جی ہیں ان کی ضمانت کی درخواست ایک اور جج صاحب نے خارج کی ہے, محمد سہیل نے, اس لیے یہ ضمانت کی درخواست بھی ان کو ہی سننی چاہیے کیونکہ ان کو اس کیس کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ معلوم ہے. تاہم ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی نے کہا تھا, اب جب حسن نے یہ کہا کہ اس کے حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلے موجود ہیں کہ وہی جج جو ہے وہ کیس سنے گا جس نے پہلے کو اکیوز کا کیس سنا یا اس پہ کوئی فیصلہ کیا ہے. تو اس پر ایڈیشنل سیشن جج نے کہا کہ وہ فیصلہ میں نے بھی پڑھا ہوا ہے, آپ بھی وہ پڑھ کے آئیں اور کیس جو ہے وہ آرگو کریں. دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو پوائنٹ تھا یہ جو ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی ان کی جانب سے اس کو مطلب تو نہیں ان کو دیکھا گیا اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ کوئی پوائنٹ نہیں ہے اور آپ بات کریں اور ہم اس پہ آرگو کریں گے. اب یہ معاملہ جو ہے ہائی کورٹ میں آیا اور ہائی کورٹ نے اس پر باقاعدہ جسٹس عامر فاروق جو ہیں ان کی جانب سے اس کیس میں نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں اور تمام جو تھراپی ورک کے سی ای او طاہر محمود اس کے علاوہ دیگر جو لوگ ہیں تمام کو یہ نوٹس جاری کیا گیا ہے. وہ اب اس پہ اپنے جوابات جو ہے وہ جمع کروائیں گے. جو تفتیشی ٹیم ہے, جو تفتیشی افسر ہیں وہ کیس کا ریکارڈ جو ہے وہ اس عدالت کے سامنے لائیں گے اور عدالت کو ظاہر سی بات ہے بتائیں گے کہ اس کیس میں نیچے کیا ہوا اور ایکچوئل اس میں پوزیشن کیا ہے, کیونکہ پروسیکیوشن کا ورژن یہی تھا کہ ان جو ملزمان ہیں ان کی ضمانت نہیں ہونی چاہیے. تو یہ ناظرین آج کی سماعت تھی نور مقدم قتل کیس میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس جاری کیے ہیں. اب آئندہ جب سماعت ہوگی تو اس پر میرا خیال ہے دونوں جو اطراف ہیں ان کی جانب سے آرگو ہونے کے بعد, کیس پر دلائل ہونے کے بعد یہ جو معاملہ ہے اس پر فیصلہ ہونے کا امکان جو ہے وہ موجود ہے. لیکن ایک چیز میں اور پین پوائنٹ کر دوں کہ جب سے 6 تھراپی ورک کے لوگوں کو ضمانتیں ملنا شروع ہوئی ہیں تو دوسری طرف کے بھی دیگر جو ملزمان ہیں یا اسی طرح کا ہائی پروفائل کیس عثمان مرزا کا ہے تو لوگوں نے جو اس کے لیے کوششیں شروع کر دی ہیں اور آئندہ چند روز میں آپ کو پتہ لگے گا کہ کیسے ضمانتیں دائر ہو رہی ہیں, کیونکہ اب جو ملزمان ہیں ہائی پروفائل کیسز میں ان کو یہ یقین یا ان کو امید لگی ہے کہ شاید ان کو بھی جو ضمانت ہے وہ مل جائے گی. ناظرین یہ تھی آج کی سماعت کی جو پروسیڈنگز تھی جتنی بھی وہ آپ کے سامنے رکھی. اس ویڈیو پہ آپ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.